उठाया, उनके एक आदमी साथ था, बैग उठाया, वो चल दिए, फील्डिंग भी नहीं की। अरे अच्छा, लाहौर जिमखाना का भी एक किस्सा था मियां साहब का, खतरनाक था क्या? सारे आज ही सुन लेने आपने। सर, तो ये किस्से आप सुनाते हैं टीवी पे, आप सिर्फ खतरनाक किस्से सुनाते हैं, आज ये अच्छे किस्से सुनाए ना। अच्छा, तो ये था कि इस दफा गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी की जो टीम थी उसका मैच था लाहौर जिमखाना से, ठीक, और मैं था विकेट कीपर, और सामने था बाबर जमान बॉलिंग कर रहा था, और जिमखाना की टीम की तरफ से नवाज शरीफ साहब आगे बैटिंग कर रहे थे फिर से, और इस बार गार्ड पूरे थे उनके, गार्ड पूरे थे। एक हसीन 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 भी रहा, हसीन। एक हसीन इत्तेफाक ये था कि अचानक जब नवाज शरीफ साहब अंदर आए तो जो दोनों अंपायर थे वो बाहर चले गए। ये अक्सर हो जाता है। हाँ, और सामने वाली जगह पे जो अंपायर आया बॉलिंग एंड पे वो थे चीफ सेक्रेटरी पंजाब, ऑफ कोर्स, और जो लेग अंपायर था वो थे डीएजी लाहौर। जाहिर ये इंपॉर्टेंट काम है सर। तो अब जनाब बॉलिंग शुरू हुई, नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ा अच्छा कवर ड्राइव किया और मेरी तरफ देखा, कहा मैंने घास जला दी है। वाह, यानी समझ गया, ऐसी इतना तेज था कि शॉट मारी है कि घास जला दिया। रहेगा जी, वेल प्लेड, गुड शॉट। उसके बाद मैंने इशारा किया बाबर जमान को कि यॉर्कर फेंक भाई। तुम भी घास जला दो। अरे यॉर्कर की मियां साहब बोल्ड हो गए। बोल्ड हो गए, हमने बड़ा बगड़ा डाला जी, चीफ मिनिस्टर साहब आउट हो गए। अब सामने वाला एम्पायर था जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब, और आराम से खड़े, उन्होंने कहा मियां साहब बोल्ड हो गए। लेग एम्पायर ने कहा नो बॉल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इकबाल हो दाम हो, हीटर बंद कर लेते, सर सर्दी बड़ी। इस पे ये जो मैंने आपको ये बताना था, ये कभी भी जो हामिद मीर और नवाज शरीफ इकट्ठे कॉलेज में नहीं रहे, है वो भी रावियन और ये भी रावियन है। उम्र भी आप देख लें कि इसकी और उसकी मैचिंग कहीं होती है, काफ़ी फ़र्क है। अगर ये फर्स्ट ईयर में भी था, वो फोर्थ ईयर में भी था, 4 साल का फ़र्क हुआ तो फिर भी नहीं वो पढ़ता था। लेकिन ओल्ड रावियन का कोई मैच मुच होएगा, मैं नहीं कह रहा झूठ बोल रहा है ये। ओल्ड रावियन का भी बुला बुलू लेते हैं कि मौजूदा रावियन और ओल्ड आके खेलें, तो इस तरह का शायद कोई मैच हो गया हो गालबन। ये जबकि ये बात कर रहे हैं 1980-81 की बात कर रहे हैं, जब वो लगा था वज़ीर ख़जाना वगैरह वगैरह जो भी था। तो मैंने कहा ये मैं बता दूं कि क्लास फेलो नहीं रहे हैं दोनों रावियन, और भी कितने हैं, डॉक्टर अब्दुल सलाम रावियन, फिर नईम बुखारी रावियन, और भी कितने ही हैं। चलो इसको यहीं पे रोकते हैं। एक पिछले में रिक्वेस्ट की थी, एक इसमें रिक्वेस्ट करनी थी। हमारा मौजू आज का बिलाल पाशा, यहीं पे रोकते। उससे पहले जो सैयद लोग होते हैं ना, बेशक वो आप छोड़े परे जी, कोई टप गया होगा जिस तरह मैं बकवास करता हूँ, कि ये जो सैयद होते हैं उनको सदकात खैरात और ज़कात नहीं देने, या आप फंस जाएंगे। मैं आपको ये नसीहत की बात कर रहा हूँ। सदका ज़कात तो गवर्नमेंट की होती है ना, उस वक्त भी गवर्नमेंट में जाती थी, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन शराबी कबाबियों में देते हैं, तो लोग कहते हैं हम अपने हाथ से देंगे। अहले तशरीक या कादियानी या और भी जो लोग हैं वो कहते हैं हम अपने हाथ से देंगे, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ज़कात सही नहीं, बिल्कुल सही। लेकिन उनमें सैयदों को नहीं ये देनी, सैयदों को खुबर होता है, जिसको पंजाबी में कहा चढ़ावा, वो होता है। आप नहीं देना चाहें तो अलग बात है, लेकिन सदका खैरात वगैरह में ये सैयदों को नहीं देना, आप फंस जाएंगे। मैं आपको ये बता रहा हूँ। आई लव यू शाही पाकिस्तानी, आई लव यू। आपको नसीहत की बातें भी तो करनी होती ना। ये हमारे मौलवी तो बजाय कोई ऐसी बातें आपको शायद ही आपने कहीं सुनी हो जो हमने बता दी। सैयदों को तोहफे तहफ़ दिए जाते हैं, चढ़ावा दिया जाता है, बेशक गरीब हो या अमीर हो, सदका खैरात नहीं देना। आगे बात करते हैं। मैंने वो अनूश मीना कुमारी कुम्हारी, कुम्हारों से नफरत नहीं, मैं बताती वैसे ही बता रहा हूँ, तो उसको कहते मीना कुमारी। ऊपर के जो CSP या CSS कहीं से कोई ना मिले तो बुलाओ यार, मीना कुमारी को बुला लो, तो आके फिर सर्विसेज भी बड़ी अच्छी देती है। समझ तो गए होंगे सर्विसेज क्या होती हैं, नहीं तो गूगल में से देख लेना कि क्या क्या सर्विसेज मिलती हैं। ये हो गई। एक कन्वर्टेड, इस्लाम में कन्वर्टेड थे, एक मजदूर था बेचारा, टोकरी मेरी तरह टोकरी उठाने वाला, उसका बेटा था बिलाल,
اس نے محنت کی CSS کیا. یہ کھانے وال کے قریب جو ہے نا عبدل کی وہ ایک تحصیل ہے میرے خیال آج کل وہاں کا رہنے والا تھا. اس کی شکل کچھ عرفان پٹھان سے بھی ملتی انڈیا کا. عرفان خان اداکار مرحوم جو تھا نا نواب عرفان خان اس سے بھی ملتی تھی تو لوگ چھیڑتے تھے ہمارا عرفان خان ہے وغیرہ. آج کل کنٹونمنٹ ایگزیکٹو بورڈ بنو میں اس کی پوسٹنگ تھی. کل جو 27 تاریخ کو بیچارے کی ڈیتھ ہو گئی تو میں نے کہا اس کے بھی جو ہے نا ہوا سے غمزہ کرنے لگا تھا اس کی بھی کوئی تعریف کی جائے. غریب تھا اس کی والدہ اس کے CSS کرنے سے پہلے وفات پا گئی. آپ یہ دیکھیں کہ جو دوسرے ہوتے ہیں اور بھی لوگ ہوتے ہوئیں گے جس طرح یہ آیا تھا جو یہ نوش مسعود کالوی جو ڈائریکٹ آتے ہیں ان کے پوائنٹ بھی ہوتے ہیں. ان کا کوئی فیملی میں بلڈ ریلیشن والا کوئی ہو نا تو اس کے پوائنٹ بھی ملتے ہیں 5-7 مل جاتے ہیں. تو یہ غریب کے پاس بیچارے کے پاس کہاں سے آئیں گے. تو بہت انتہائی غریب والا بندہ. اس نے اسلام کو اسٹڈی کر کے کیا تھا. اب وہ پچھتارا ہوئے گا میں سنی بننا ہے وہابی بننا ہے دیوبندی بننا ہے مالکی بننا ہے قادیانی بننا ہے مرزا جیل میں کیا بننا بیچ میں انجائے ڈال دیا. اچھا جی پھر کیا تھا 2018 میں اس نے CSS کیا تھا. یہ دیکھیں پھر اس کی پوسٹنگ مختلف جگہ ہوتی رہی AC DC وغیرہ وغیرہ. اس وقت کنٹونمنٹ بورڈ بنو میں یہ تھا. سوشل میڈیا پہ بڑا ایکٹیو تھا. تھوڑی چھپ چھپا کے نا ڈنڈی مارتا تھا تو عمران خان کی طرف جاتا تھا. پھر بھی جہاں عمران خان کی 3-4 پوسٹیں کی ایک دن کتے بلوں کی بھی کر دیتا. اچھا جی پھر یہ نومینیشن ہوئی اس کی ملک سے باہر. بس بابا جی کی دعائیں لگنی تھی. ملک سے باہر گیا ٹریننگ لینے. وہاں سے بھی آیا تو اتفاق سے ٹاپ کر آیا. یہاں پہ یوتھیو بتکاں وڈن اس کا نام بھیجا گیا کسی جگہ کے اوپر کہ اس کو وہ جو صدر پاکستان دیتا صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی وغیرہ وغیرہ جو بھیجا نا تو اس میں جو تھا یہ خٹک جو میں اس کے منہ سے کیا کروں اس کے بناؤں گا. امریکہ میں اس کی بیوی کہاں شراب پی کے گری پڑی تھی اور کن لوگوں نے اٹھایا تھا اور کہاں سے پکڑ کے اٹھایا تھا وہ میں علیحدہ کروں گا. ہاں یہ پرویز خٹک کی بات کر رہا ہوں. وہ تو ادھر رہتی نہیں وہ تو ادھر رہتی ہے. بچے بھی پتہ نہیں کس کے ہے ٹلی بجا کے رکھاں گا چڑھاں گا نہیں تھوڑی ایسی تھا. اس نے کوئی اور بندہ شامل کرا دیا بیچ میں. اگلے سال پھر اس کا نام شامل ہوا. پھر اس کو ملا بھی تھا کا وہ جو ایوارڈ دیتے ہیں کچھ چھوٹا تھا کہ بڑا تھا وغیرہ وغیرہ. اچھا جی وہ گھماتے چلاتے آتے رہے. گورنر جو ہمارا تھا وہ بڑا دلیر دبنگ نام مجھے بھول گیا اس نے دیا تھا آن دی بیہاف آف پریزیڈنٹ آف پاکستان. آج کل میرے خیال اندر ہے گا یہ بھاگا ہے مفرور ہے. PTI کے کتنے بندے مفرور تو غیر حاضر تک یہ وغیرہ. یہ بتانا تھا کہ غریب کے گھر پہ پیدا ہونے والا کس طرح آ جاتا. حالانکہ کہ اس دن اتفاق سے کوئی اس میں نہیں ہوئے گی کرائٹیریا میں پازیٹیو بات کر رہا تو اس کا نام اس کا لگ گیا. اللہ تعالیٰ نے بنانا تھا اس کا وہاں سے دہا لگ گیا. ورنہ اوپر 1-2 اور ہوتے ہیں نا جن کے ماں باپ دادا بہنیں کہیں سے ادھر ادھر سے سفارش کروا لیتے ہیں کہ یہ میرا بندہ. لیکن بلڈ ریلیشن ہونا چاہیے فیملی ٹری دادا کا کوئی بندہ لگا ہوا ہو تو اس کے حصے کے اس کو ملتے ہیں. نانا نونا کوئی نہیں. فیملی ٹری اگر کرا تھا تو دادا سے چلتا تھا تو اس کو گراؤنڈ کھلی مل گئی تو یہ اتفاق سے اللہ تعالیٰ نے سبب پیدا کیا تھا تو یہ بن گیا. تو مجھے بھی بڑا افسوس تھا میں اس کو دیکھتا رہتا تھا. میں نے آپ کو بتایا کبھی کبھی ڈنڈی مارتا تھا اوور آل نیوٹرل تھا بڑا ایماندار تھا اور لوگوں کو پتا تھا چوڑے تو بنے ہو یا ہندو تو بنے ہیں فلانا تھا. جس طرح کے ہماری گندی زبان ہماری گندی نیچر ہوتی. آج کا جو کالم ہے نا یہ میں فوٹو بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں. بلال پاشا کے نام میں آپ کو بھی پہلے چڑھاؤں گا نہیں انہیں دیر تک جن دیر تک جو ہے نا اس کی میں آپ کو فوٹو نہ دکھاؤں. یہ ہے جو بلال پاشا ابھی IT انجینئر سب بزی ہیں روٹی روزی پہ بیٹھے تھے. جیسے ہی وہ بنائیں گے تو تھمب نیل چڑھا دیا گا
ان دا مین ٹائم کسی اور دلو رام کی لگا دیں گے فوٹو. پاکستان زندہ باد.